बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आज का हमारा वजीफ़ा सूरतुल कौसर, चंद मिनट का अमल, खुसूसी इजाज़त, बे औलादी ख़त्म, इंशाल्लाह बेटा अता होगा, झगड़े ख़त्म, शोहर मोहब्बत करने पर मजबूर होगा, दौलत इतनी संभालना मुश्किल, नाफरमान औलाद हुक्म पर सर झुकाएगी। आज का अमल इंतहाई ख़ास अमल है और ये अमल कुरान पाक की एक छोटी सी सूरत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अबतर, यह वाली सूरत है। आपने इसको कैसे पढ़ना है और उसके फ़वाइद क्या होंगे, जैसे मैंने बतला दिया कि रिज़्क़ चाहते हैं, दौलत चाहते हैं, औलाद चाहते हैं, मोहब्बत चाहते हैं, शोहर की मोहब्बत चाहते हैं, या आप जो है वो अपनी औलाद को फर्मा बरदार करना चाहते हैं, तो ये अमल आप लाजमी कीजिए। वीडियो के अंदर शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले हमारे पास जो दुआ के लिए हैं कुछ लोग, उनके हवाले से हम बात करते हैं और उनके लिए खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं आपके लिए दुआ हो तो कमेंट के अंदर अपना नाम और मकसद लिख के भेजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए भी खुसूसी दुआ की जाएगी। कोई भी आपका मकसद है, बीमारी है, परेशानी है, औलाद चाहिए है, रिज़्क़ चाहिए, दौलत चाहिए, जो भी चाहिए आप दुआ करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम सारे लाखों अफराद मिलकर इकट्ठी दुआ करेंगे, आमीन कहेंगे। किसी की आमीन आपको लग जाएगी और आपके बेड़े पार हो जाएंगे, आपके मकसद पूरे हो जाएंगे। तो आज के जो हमारे पास ख़ास दो लोग हैं, कौन से हैं? नंबर एक है अब्दुल आखिर हैं। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अब्दुल आखिर है, मेरे लिए भी दुआ करें ताकि मेरा कर्ज़ ख़त्म हो जाए और मेरे माली हालात ठीक हो जाए। मैं हर बताए हुए वजीफ़े देखता हूँ, इसलिए मेरे लिए हर वीडियो में दुआ किया करें। मैं आपका बहुत मशकूर रहूँगा, जज़ाकल्लाह। एक तो अब्दुल आखिर के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो है खुसूसी तौर के ऊपर इनके दुआ है, अल्लाह ताला इनको कर्ज़ों से निजात अता फ़रमा दे। अल्लाह ताला गैबी तौर के ऊपर इनके लिए कोई असबाब पैदा फ़रमा दे कि इनका कर्ज़ अदा हो जाए। अल्लाह ताला इनके माली हालात को ठीक कर दे। अल्लाह ताला इनकी परेशानियों को, मुसीबतों को, मसाइल को हल कर दे। अल्लाह ताला इनको सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमा दे। अल्लाह ताला इनको मरते दम तक कभी किसी का मोहताज न करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। और इसके साथ फिर इनके लिए एक इसमें आज़म दे रहा हूँ। अल्लाह ताला का एक नाम है या जामिउ। ये सुबह फजर की नमाज के बाद आपने 313 मरतबा रोज़ाना पढ़ना है। ये अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए, इंशाल्लाह हर मकसद के अंदर आपको ये काम आएगा। ठीक है, उसके बाद हमारे पास जो दूसरे हैं ये नज़र मोहम्मद। कहते हैं मुफ्ती साहब अल्लाह पाक आपको ढेर सारियां खुशियां अता करे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला आपकी दुआ हमारे हक़ में कबूल फरमाए। मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे लिए दुआ करें। अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह ताला आपके लिए आपको ज़िंदगी के अंदर तमाम सुख अता फ़रमा दे। अल्लाह ताला आपको दुनिया आखिरत की तमाम नेमतें अता फ़रमा दे। अल्लाह ताला आपको दुनिया आखिरत के अंदर इज़्ज़तें अता फ़रमा दे। अल्लाह ताला आपकी रिज़्क़ रोज़ी की तंगी को ख़त्म फरमा दे। अल्लाह ताला आपकी ख़ज़ाना गैब से मदद फरमा दे। अल्लाह ताला आपकी मुसीबतों को, परेशानियों को, मसाइल को आपसे करोड़ों कोसों दूर दूर ले जाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। ठीक है, और इन आपके लिए जो ख़ास इसमें आज़म है, आपके नाम के हवाले से जो आपने नाम बताया, आई थिंक यही है नज़र मोहम्मद। तो आपने या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम हर नमाज के बाद एक तस्बीह आपने पढ़नी है। ज़िंदगी का हिस्सा बना ले, इंशाल्लाह ज़िंदगी आपकी बदल जाएगी। तो आज का जो अमल है हमारा सूरतुल कौसर का अमल है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी बात कहता हूँ कि आजकल के ज़ाहिर बात है कि बच्चे स्कूल जाते हैं, कॉलेजेस जाते हैं, यूनिवर्सिटी जाते हैं, कुरान पढ़ने जाते हैं, मुख्तलिफ़ जगहों पे जाते हैं, और जिस तरह के हालात हर एक शख्स परेशान है, घबराता रहता है कि बच्चों के साथ कोई अनहोनी ना हो जाए। तो आप उनको एक ये दुआ सिखला दीजिए जो भी मैं आपको बतलाने लगता हूँ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ किसी की नज़र उन पे गंदी नहीं पड़ेगी। जैसे जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाएगा। घर से जाने तक और वापस आने तक अल्लाह ताला की हिफाजत के अंदर होंगे। क्यों होंगे, इसके हवाले से भी मैं आपको एक अपना वाक़या बताऊंगा और एक हदीस बताऊंगा। मेरा वाक़या ये आज से कोई 14-15 साल पहले की बात है, जब मैं अभी शुरू में अपनी तालीम हासिल कर रहा था। तो ये भी एक चीज़ है कि जब आप अल्लाह ताला ने आपके लिए कोई रास्ता मंतखब किया होता है, तो अल्लाह ताला आपको शुरू से उस रास्ते के अंदर लगाना शुरू कर देते हैं ताकि आपके लिए वहाँ तक जाने के लिए आसानी हो। तो ये 14-15 साल की बात है कि उस टाइम तो मेरा इस वाले से था भी नहीं।
تو میں اپنے جب مدرسے میں پڑھ رہا تھا تو ہمارے اس وقت کا یہ ہوتا تھا کہ جو صبح یا شام کا ٹائم ہوتا تھا اس وقت زیادہ تر یہ اخبار اور رسائل وظائف کتابیں زیادہ عام ہوتی تھی۔ تو ہم کیا کرتے تھے کہ پیسے تو ہوتے نہیں تھے کہ خرید کے اس کو پڑھ لیں، تو جو وہاں پہ اخبار یا کتابوں کے اسٹال لگے ہوتے تھے، یا سنڈے کو اسٹال لگتا تھا ہمارے یہاں راولپنڈی میں صدر کے اندر، تو ہم وہاں پر چلے جاتے، تو وہاں میں مختلف کتابیں تھیں، شوق ہوتا تھا ان کا مطالعہ کرتا، اور خاص کر وہ کتابیں میں دیکھتا تھا جو وظائف کی کتابیں تھیں۔ تو ان میں سے میں نے یہ ایک آیت پڑھی تھی کہ جب انسان گھر سے جائے اور یہ دعا پڑھ لے تو وہ جو جس سے چاہتا ہے، جو اس کو پریشان کرتا ہے، جس سے چاہتا ہے اس کی نظروں سے وہ اوجھل ہو جائے گا۔ یہ ایک حقیقت کے مبنی ہے، کیونکہ اس کے اوپر حدیث شریف بھی ہے۔ میں اپنا واقعہ سناتا ہوں، پھر میں آپ کو حدیث بھی سناتا ہوں۔ تو میں نے جب یہ پڑھا تو ایک دن میں شام کو عصر کا ٹائم تھا، تو عصر کے بعد ہم باہر گھومنے کے لیے جاتے تھے، عصر سے مغرب جو ہمیں چھٹی کا وقت ہوتا تھا۔ تو میں جب باہر جا رہا تھا گھومنے کے لیے تو میرے ایک دوست تھے، کلاس فیلو تھے، وہ میرے پیچھے آ رہے تھے، اور ان کا تھا کہ میں دیکھوں گا یہ کہاں جاتا ہے، کیا کرتا ہے، مختلف ایسے اس کی کیا روٹین ہے۔ تو میں جب جا رہا تھا تو گاڑی تھی، گاڑی کے جو شیشہ تھا اس شیشے کے اندر مجھے وہ نظر آ گیا۔ تو میں نے اسی دن یہ دعا کی ہوئی تھی، پڑھی ہوئی تھی کہ جب آپ کو کسی پہ دم کرے وہ آپ اس کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں گے۔ تو میں نے وہ دعا پڑھ لی، دعا پڑھ کے میں نے 3 دفعہ پڑھ کے اس کے پیچھے دم کر دی، چلا گیا۔ شام کو میں مغرب کا ٹائم آیا، نماز پڑھی، ہم جب کلاس میں تھے کیونکہ شام کو بھی ہماری کلاس لگتی تھی، تو وہ شاید لڑکا مجھے آ کے کہنے لگا کہ یار بلال، میں تیرے پیچھے آ رہا تھا عصر کے ٹائم، تو پتہ نہیں یکدم تو کہاں غائب ہو گیا۔ تو مجھے فوری طور کے اوپر آیا کہ یہ دعا ایسی میں نے پڑھی تھی، اور یہ حدیث اس لیے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس رات آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ ہجرت کر رہے تھے، تو ظاہرہ کفار نے چاروں طرف سے گھیرا ہوا تھا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب گھر سے نکلے اور جو مٹی تھی آپ کے باہر، وہ مٹی آپ نے اٹھائی، اور قرآن پاک کی آیت جو صورت یاسین کے اندر ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کی اسکرین پہ آ رہی ہے، وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ تو وہ دم کر کے آپ نے پھینک دی، وہ تمام کافروں کو اندھے ہو گئے، ان کو نظر کچھ نہ آیا۔ تو اپنے بچوں کو، بچیوں کو یہ دعا ضرور سکھلائیں، میں نے بھی اپنی بچیوں کو سکھلایا، تو اب ضرور سکھلائیں، ضرور سکھلائیں، انشاءاللہ ہر قسم کی بری نظر سے، بری چیزوں سے وہ محفوظ رہیں گی۔ تو اپنے چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ سورۃ الکوثر کا جو وظیفہ ہے چند منٹ کا ہے، عمل کی آپ کو اجازت ہے۔ اجازت کے لیے آپ نے 3 کام کرنا ہے۔ ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا ہے، ویڈیو کو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے، اور اپنی دعا کے لیے آپ کمنٹس کر سکتے ہیں، کمنٹ کچھ بھی آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، اچھا سا کوئی کمنٹ کر دیں۔ اگر فیس بک پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ہماری ویڈیو کو شیئر ضرور کرنا ہے، اور ہمارے اس پیج کو مفتی بلال احمد قادری کو فالو بھی آپ نے ضرور کرنا ہے۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ اولاد کے والے سے پریشان ہے، اولاد چاہیے آپ کو، تو آپ نے فجر کی نماز کے بعد روزانہ 313 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ دم کر کے 1 گلاس دم کریں، خود آدھا پانی پئیں، آدھا شوہر کو پلائیں، انشاءاللہ چند دن کے اندر اندر اللہ تعالیٰ آپ کو امید سے کر دیں گے۔ نمبر 2، اگر آپ چاہتے ہیں کہ دولت اتنی ملے، رزق ملے کہ سنبھالنا مشکل ہو جائے، تو روزانہ بعد نماز مغرب 179 مرتبہ 179 مرتبہ آپ نے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے ڈیلی، 21 دن کم از کم، ٹھیک ہے۔ نمبر 3، آپ چاہتے ہیں کہ جھگڑے ختم ہوں، شوہر محبت کرنے پر مجبور ہو جائے، خاص میاں بیوی کے لیے، یا جو لوگ محبت کے والے سے پریشان ہیں، رات کو سوتے وقت دائیں کروٹ پہ لے کے 111 مرتبہ یہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اور اسی وقت اگر آپ کے پاس ہے جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس پہ دم کر دیں، نہیں ہے پکچر کے اوپر، تصویر کے اوپر، تصور کے اندر اس کے اوپر دم کر دیں، اور یہ بھی عمل آپ نے 21 دن لگاتار کرنا ہے۔ نمبر 4، نافرمان اولاد حکم پر سر جھکائے، اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ نے اپنی اولاد کے لیے روزانہ ظہر کی نماز کے بعد 179 مرتبہ یہی سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، پانی پہ دم کرنا ہے، بچوں کو پلا دیں، انشاءاللہ العزیز بچے فرما بردار بن جائیں گے، اور آپ سوچ بھی نہیں سکیں، یہ پہلے والے بچے ہیں کہ جو بالکل کہنا نہیں مانتے، تو آپ ہر حکم کے اوپر سر جھکاتے ہیں۔ تو ہر ایک کے شروع آخر میں آپ نے تا تعداد میں درود شریف پڑھنا ہے، کوئی سا بھی آپ درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ کو، لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔